अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके हर मुश्किल काम में अल्लाह तुबारक व तआला आसानियां पैदा कर दे। उन्हें जो काम भी मुश्किल लगे, जिस काम में उन्हें दुश्वारी महसूस हो, तो अल्लाह तुबारक व तआला उनकी खुद गैबी मदद फरमाए। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। ये बहुत ही बाबरकत अमल है। इस अमल की बरकत से आपका हर मुश्किल काम आसान होगा, हर मसले से आपको छुटकारा मिलेगा, हर परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा, हर मुसीबत जो है वो टल जाएगी और आप खुशहाली से ज़िंदगी बसर कर सकेंगे। इसके अलावा ये वजीफ़ा वो लोग भी कर सकते हैं जो चाहते हैं कि ये काम हमारे लिए नामुमकिन है, हम कभी भी इस काम को नहीं कर सकते, या फलां काम को हम कभी भी उस काम में हम कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। तो इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से आपका नामुमकिन मसला जो है वो भी हल हो जाएगा इंशाअल्लाह। बशर्त ये कि आपका ईमान, आपका यकीन पक्का होना चाहिए कि हमने इस अमल को करना है। तो इस अमल के करने से अल्लाह पाक हमें हर वो चीज़ अता करेगा जो हमारे हक में बेहतर होगी। आपने बस इस अमल को करना है, इस वजीफे को करना है, अल्लाह से रो रो कर, गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम और दायम रखेगा इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने मगरिब या इशा की नमाज के बाद उसी जगह बैठ जाना है और 786 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करना है। अव्वल आखिर आपने 7-7 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। आप इस अमल को मगरिब की नमाज अदा करने के बाद भी कर सकते हैं और इशा की नमाज अदा करने के बाद भी कर सकते हैं। जब आपको मुनासिब लगे, जब भी आपके पास टाइम हो, तो आपने 786 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। अव्वल आखिर आपने 7-7 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आप 786 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ लें, अव्वल आखिर 7-7 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, तो फिर आपने अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। अल्लाह के सिफाती नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है, ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाहु या राफियु या नाफियु, या अल्लाहु या राफियु या नाफियु। आपने अल्लाह के इन तीनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीक़ाकार से आपने 100 मरतबा अल्लाह के सिफाती नामों को पढ़ना है। जब आपने बिस्मिल्लाह पढ़नी है तो उसके अव्वल आखिर आपने 7-7 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। जब आपने अल्लाह के सिफाती नामों को पढ़ना है तो आपने अव्वल और आखिर 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। और याद रखें, जिस तरतीब से, जिस तरीक़ाकार से मैं आपको वजीफ़ा बता रही हूँ, बिल्कुल इसी तरतीब से, इसी तरीक़ाकार से आपने इस अमल को, इस वजीफ़े को करना है। जब आप अल्लाह के सिफाती नामों को भी 100 मरतबा पढ़ लें, अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, तो फिर आपने अल्लाह तुबारक व तआला से खसूसी दुआ करनी है कि मौला मेरी हर हाजत को पूरा फरमा, हर ख्वाहिश को पूरा फरमा, हर मुश्किल काम में आसानियां पैदा फरमा, और जिस काम को मैं नामुमकिन समझ रहा हूँ या समझ रही हूँ, उस काम को मेरे लिए मुमकिन बना और मेरी गैबी मदद फरमा। मौला मेरे हर मसले को हल फरमा दे और मेरी दुआओं को कबूल फरमा ले। हर जायज़ हाजत ख्वाहिश के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। हर मसले के हल के लिए आप इस अमल को करें। इंशाअल्लाह आपको चंद ही दिनों में अच्छी खबर मिलेगी
اور یاد رکھیں اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ اب یہاں مسئلہ آ جاتا ہے، بہت سے لوگ مجھے کمنٹس میں پوچھتے ہیں کہ ہم ناپاکی کی حالت میں اس وظیفے کو کر سکتے ہیں؟ تو ان سب بہنوں کی، ان سب ماؤں کی میں رہنمائی کر دیتی ہوں کہ جب خاص ایام آ جائیں تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو چھوڑ دیں۔ فار ایگزامپل، اگر آپ نے یہ وظیفہ 5 دن کیا ہے اور آپ کے خاص ایام آ گئے ہیں تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو چھوڑ دیں، اور جب آپ دوبارہ پاک ہو جائیں تو اسی دن سے آپ نے پھر اس عمل کو شروع کر لینا ہے۔ پہلے جو 5 دن ہے وہ اگلے دن میں ایڈ ہوگا، یعنی آپ نے پہلے 5 دن عمل کیا ہے، خاص ایام آگے ہیں، آپ دوبارہ پاک ہو گئے، اس عمل کو شروع کریں گے تو وہ آپ کا 6واں دن ہوگا، یعنی پچھلے جو دن ہیں اگلے دنوں میں ایڈ ہوں گے۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ مکمل 21 دن تک اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی بابرکت عمل ہے، بہت ہی آزمایا ہوا عمل ہے، قرآنی عمل ہے اور اللہ کے صفاتی ناموں کا عمل ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ کے جو ناموں کا عمل ہوتا ہے، اللہ کے صفاتی ناموں کا عمل ہے یا قرآنی عمل ہے، بہت ہی بابرکت ہے، بہت ہی آزمایا ہوا ہے۔ اس عمل کو کرنے سے آپ اللہ سے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کا پیار سے کوئی نک نیم رکھا ہوتا ہے یا کسی اور نیم سے بچے کو پکارتے ہیں تو بچہ بڑا خوش ہوتا ہے کہ میرا فلاں جو ہے وہ رشتہ دار یا عزیز و کار مجھے پیار سے بلا رہا ہے، تو بچے کو بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح جب آپ اللہ کو اللہ کے صفاتی ناموں سے یاد کرتے ہیں تو اللہ کو بھی بہت خوشی ہوتی ہے، اور اسی خوشی پر اللہ تبارک و تعالی آپ کو وہ فوراً چیز عطا کرتا ہے جو آپ اللہ سے طلب کر رہے ہوتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، جب آپ اللہ کو نبی کا صدقہ دے کر کچھ مانگیں گے تو اللہ خوشی سے آپ کو وہ چیز عطا کرے گا انشاءاللہ۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ اور یقین سے کرنا ہے۔ پورے 21 دن تک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ ہفتے میں کسی بھی دن سے اس عمل کو، اس وظیفے کو شروع کر سکتے ہیں۔ جس دن سے آپ کے پاس ٹائم ہو آپ نے اسی دن سے اس وظیفے کو شروع کر لینا ہے۔ مسلسل 21 دن تک اس عمل کو کرنے کے بعد جب آپ نے اللہ سے دعائیں مانگنی ہیں، اللہ آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جو آپ کے حق میں بہتر ہوگی۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمتوں، برکتوں سے آپ مالا مال ہوں گے، اور آپ خود محسوس بھی کریں گے کہ اللہ کی رحمتیں آپ پر بارش کی طرح برس رہی ہیں۔ تو یہ تھی قرآنی عمل اور اللہ کے صفاتی ناموں کا وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، 5 جگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔